अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आगदिम सहर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इमरान खान की सेहत के हवाले से इन दिनों सोशल मीडिया के ऊपर, मीडिया के ऊपर और तकरीबन तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर एक बहस शुरू हुआ है, एक डिबेट चल रही है। और उस डिबेट में अपोजिशन के लोग भी शामिल हो रहे हैं, हुकूमत के लोग भी शामिल हो रहे हैं। और जहाँ जहाँ ये बात जा रही है, इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर एक ही मौजू है कि इमरान खान की आंख जो है उसकी सूरत हाल बहुत नाजुक है और इमरान खान को ह्यूमन राइट्स के ज़रिए उसकी वायलेशन नहीं होनी चाहिए, उसको बुनियादी हकूक़ मिलने चाहिए जो बनते हैं। लेकिन इसके साथ ही हुकूमती सहाफ़ी जो हुकूमत के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हैं, जिनको हुकूमत ने लॉन्च किया हुआ है, उन्होंने इमरान खान के बारे में बहुत गलीज़ जुमले कहना शुरू कर दिए। जैसे कि आज मैं एक शख्स की गुफ्तगू सुन रहा था, उसने कहा कि इमरान खान की आंख तो ठीक हो गई है, आप उसको दज्जाल बनाने पर क्यों तुले हुए हैं। ये गुफ्तगू आज एक बड़े कौमी चैनल के ऊपर एक बड़े सहाफ़ी ने मीडिया पे की और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि हम लोग, ठीक है, हमें एक सियासी पार्टी ने लॉन्च किया है, हमें एक इंसान ने हमें लॉन्च किया है, तो क्या ये हुकूमत ख़त्म नहीं होगी, ये फस्तायत का निज़ाम ख़त्म नहीं होगा? और जब ये ख़त्म होगा तो फिर उस वक़्त हम मुंह दिखाने के काबिल होंगे या नहीं होंगे। मुझे याद है कि हमारे एक साफ़ी दोस्त थे, वो इमरान खान के दौर में उन्होंने बहुत ज़्यादा इमरान खान के हक़ में लिखा, सुबह शाम उसके लिए ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाते थे, बुज़दार के कसीदे लिखते थे। जिन दिनों मुझे एक अहम तरीन पंजाब के इदारे ने बुलाया, उन्होंने कहा कि उस्मान बुज़दार की शान में कुछ आप कॉलम लिखें, तो मैंने इनकार कर दिया। तो उन दिनों भी उस शख्स ने उस पर कॉलम लिखे। मगर जब इमरान खान की हुकूमत जाती गई और आज कर वो एक सुबह से शाम तक इमरान खान को गालियां बकता है, सिर्फ इसलिए कि वो जिस टीवी चैनल के साथ वो बसता है वहाँ से उसको 1.5-2 लाख रुपया मिलता है, और उसका सिर्फ और सिर्फ बुनियादी काम ये है कि उसने सुबह से शाम तक इमरान खान को गालियाँ देनी है। ये निज़ाम ख़त्म हो जाएगा, ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, मगर उसके बाद देखते हैं कि जब नया सूरज तलू होगा तो निज़ाम किस तरफ जाता है, लोग किस तरफ जाते हैं। बहरहाल, इमरान खान की सेहतयाबी के हवाले से दुनिया क्रिकेट के 17 कप्तानों ने, कैप्टन्स ने, जो साबिक भी हैं, उन्होंने इमरान खान की सेहतयाबी के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान को एक ख़त लिखा है। उस ख़त का मतन मैं मुख्तसर जुमले को 2-3 आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के साथ रवा रखा जाने वाले सलूक और उनकी कैद के हवाले से जो रिपोर्ट्स हमें मिल रही हैं उसमें कैसी गहरी तशवीश का इजहार करते हैं। ये ख़त तहरीर कर रहे हैं। इमरान खान पाकिस्तान के साबिक कप्तान हैं और आलमी क्रिकेट की एक लेजेंड शख्सियत है। इमरान खान की खेल के लिए खिदमात दुनिया भर में सराही जाती हैं। बतौर कप्तान उन्होंने पाकिस्तान को 1992 का वर्ल्ड कप दिया और तारीखी फतह दिलाई। हम में से बहुत से उनके खिलाफ मुकाबला किया, उनके साथ मैदान शेयर किया। हम या उनकी अमजद सलाहियत, करिश्माती शख्सियत और मुसाबकती जज्बे को अपना आइडियल बनाया है। वो खेल की तारीख के बेहतरीन ऑलराउंडर और कप्तानों में शुमार होते हैं। क्रिकेट से आगे बढ़कर इमरान खान ने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर भी शानदार खिदमत सर अंजाम दी हैं। लिहाजा उनके लिए बेहतर इंतजाम होने चाहिए और उनको सेहत के हवाले से बेहतरीन ट्रीटमेंट मिलना चाहिए जिसके वो हकदार हैं। ये मैं आपको इस पूरे ख़त का जो है वो मतन का एक मुलख्खस अब्स्ट्रैक्ट सुना रहा हूँ। ये ख़त आपने सोशल मीडिया पर देख लिया और यहाँ भी स्क्रीन पे चल रहा है। अब दुनिया के 17 बड़े कप्तानों ने इमरान खान के लिए ये बात की। तो जब इमरान खान का ये पहला दिन था, दूसरा दिन था मीडिया के ऊपर, तो मैंने कहा था कि दुनिया भर से आवाज़ें उठ रही हैं लेकिन पाकिस्तान की क्रिकेट टीम बिल्कुल खामोश बैठी है। बहरहाल उसके बाद वकार यूनुस और वसीम अकरम और शाहिद अफरीदी के बयानात आए जो यकीनन जो है वो खुशाइंद बात है। तो पहली बात तो ये है कि इमरान खान जिस स्टेज पर खड़े हुए हैं, आज आपने जानते हैं कलीमा मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कल अली अमीन गंडापुर ने गुफ्तगू की। अली अमीन गंडापुर हमेशा विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं और जब वो हुकूमत में थे हम तब भी कहते थे कि अली अमीन गंडापुर वन साइडेड नहीं है, वो डबल साइडेड है। वो यहाँ की बात वहाँ करते हैं, वहाँ की बात यहाँ करते हैं। मुमकिन है अली अमीन गंडापुर की ये नीयत साफ हो कि भाई मैं सुलह करवाना चाहता हूँ, मगर सुलह का मतलब ये नहीं है कि आप इस नाजुक मोड़ पर, जब पाकिस्तान तरीके इंसाफ इंतहाई नाजुक मोड़ पर खड़ी है और आप मीडिया के ऊपर बैठ के, एक कौमी चैनल के ऊपर बैठ के, बड़े चैनल के ऊपर बैठ के आप तरीके इंसाफ की तबाही मचा दें, उनके खिलाफ बातें करें। जो कमियां हैं, जो गलतियां हैं, वो हर सियासी जमात से होती हैं, सियासी जमात के अंदर हैं भी, मगर अली अमीन गंडापुर को इस तरह मीडिया के ऊपर बैठकर इस सूरत हाल के मामले में इतनी सख्त स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए थी, जिस पर जाहिर है तरीके इंसाफ के अंदर से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि अली अमीन गंडापुर जो हैं, आज भी जब पार्टी धरना दे के बैठी है, अली अमीन गंडापुर जो हैं वो डंग मारने से बाज नहीं आए। इसके साथ ही अलीमा खान के जो बयानबाजी है, अब मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि अलीमा खान ने की वजह से जो ट्रीटमेंट है वो 2-3 दिन लेट हुआ। तो अलीमा खान के बारे में भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अंदर से लोग कहते हैं कि ये पता नहीं क्यों अपनी सियासत चमकाने की वजह से सियासत चमका रही हैं और बार बार उन फैसलों को वीटो करती हैं जो हुकूमत की तरफ से आते हैं या इमरान खान की तरफ
طرف سے آتے ہیں تو علیمہ خان کے اوپر بھی تحفظات ہیں بہت زیادہ. اچھا ان دا شارٹ آپ یہ سمجھ لیں کہ تحریک انصاف اس وقت جس تباہی سے گزر رہی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ تحریک انصاف خود ہے، کیونکہ اس کے حکمران علیمہ خان، سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر، علی امین گنڈا پور، سہیل افریدی، یہ سارے کے سارے ان سب کے بیانات آپ اٹھا لیں، ان تمام لوگوں کے بیانات کے اندر تضاد ہوگا. جب اتنے بڑے لیول پہ جب پارٹی کرش ہو چکی ہے، پارٹی کا چیئرمین اندر ہے، پاکستان میں پارٹی کے چند لوگ باہر بیٹھے ہیں، اگر وہی لوگ یہ کام کرنا شروع ہو جائیں گے تو پارٹی کہاں جائے گی؟ ہمیں عمران خان کی صحت پر پوری ہمدردی ہے اور میں نے بار بار اس کے اوپر بات کی کہ عمران خان ایک قومی ہیرو ہیں اور موجودہ سیاسی نظام کے اندر ایک واحد جو امید کی کرن ہے وہ عمران خان ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مگر اس وقت جس صورتحال سے وہ گزر رہے ہیں، محسن نقوی کی بات 100% درست ہے کہ بات جو ہے بات سے، مذاکرات سے مسئلے حل ہوتے ہیں، جنگ و جدل سے یا مار دو یا مر جاؤ سے حل نہیں ہوتے. لیکن بہرحال عمران خان کے لیے دنیا کے 17 ملکوں سے یہ جو ہے وہ ایک کپتانوں نے خط لکھا، جس میں آسٹریلیا ہے، بھارت ہے، ویسٹ انڈیز ہے، نیوزی لینڈ ہے، اور ان تمام ملکوں سے جو خط آیا اس سے مراد یہی ہے کہ عمران خان ایک نہ صرف پاکستانی بلکہ عالمی سطح پر ایک ہیرو کی شخصیت رکھتا ہے، وہ ایک کرشماتی شخصیت ہے، اس کے ساتھ محبت والا سلوک ہونا چاہیے. دوسری، پہلے پاکستان بار کونسل کی طرف سے بھی ایک خط آیا جس میں کہا گیا کہ عمران خان کی صحت کو مد نظر رکھا ہوا انہوں نے مطالبہ کیا پاکستان بار کونسل نے کہ عمران خان کو اس کے پورے حقوق دیے جائیں اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے جس طرح وہ چاہتے ہیں. اب دیکھیں محسن نقوی بار بار کہتے ہیں ہم نے بلایا آئے نہیں، ہم نے بلایا آئے نہیں. بھائی تحریک انصاف کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ اس کی بہنوں کو ساتھ شامل کیا جائے اس ٹریٹمنٹ کے اندر، نہیں شامل کیا گیا. اچھا دوسری بات، اگر عمران خان بالکل ٹھیک ہیں تو اس کی بہنوں کی ملاقات کیوں نہیں کروائی جا رہی؟ آج بھی سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر شاید گئے ہیں اور باہر کھڑے ہو کے آگے ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی. بھائی جب عمران خان ٹھیک ہیں تو ان سے ملاقات کی روکنے کی وجہ سمجھ نہیں آتی. اور دوسری بات یہ کہ آپ خود بتائیں مجھے، میں نے کل بھی ذکر کیا کہ کوٹ لکھپت کی جو نواز شریف کا کمرہ تھا، جس طرح وہ ملاقاتی روم بنا رہا، کیا یاد نہیں ہے میڈیا کو بھی اور دوستوں کو بھی؟ تو آپ اس کو ہی مد نظر رکھ لیں. تو بہرحال پاکستان بار کونسل کے بعد پھر پنجاب بار کونسل نے بھی ایک خط لکھا جس کے اندر کہا گیا کہ عمران خان جو ہے وہ قومی ہیرو ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک ہونا چاہیے، ان کو بنیادی حقوق ملنے چاہیے، اور انہوں نے جو کچھ بھی ان کے ساتھ اختلاف ہوں وہ اپنی جگہ، بہرحال وہ اس کو بطور سیاستدان اور بطور پرائم منسٹر کے طور پر انہیں ڈیل کرنا چاہیے. تو یہ معاملہ میرا خیال سے کہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں سب سے پہلے، پھر اس کے بعد جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ ندیم ملک کے انٹرویو کے پروگرام میں علی امین گنڈا پور نے کہا کہ محسن نقوی نے سب سے زیادہ کوششیں کی اس بات کی کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ مذاکرات سے حل ہونا چاہیے. تو آپ محسن نقوی صاحب، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، محسن نقوی صاحب انتہائی طاقتور آدمی ہے اس وقت حکومت کے اندر. تو محسن نقوی صاحب ابھی بھی چاہیں تو حالات جو ہیں وہ بہت بہتر ہو سکتے ہیں. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس وقت جب پوری دنیا کی نظریں عمران خان کے اوپر لگی ہوئی ہیں، پاکستان میں صرف عمران خان بین ہے، اس کی تصویریں بین ہیں، ورنہ پوری دنیا کے اندر عمران خان کی تصویریں چل رہی ہیں، لوگ اس کو ڈسکس کر رہے ہیں، عالمی میڈیا اس کو ڈسکس کر رہا ہے، عالمی میڈیا اس کی صحت کے حوالے سے تشویش کا مظاہرہ کر رہا ہے. اگر کئی خبر لیک نہیں چل رہی ہے، پاکستان کوئی بین ہے اس کی تصویریں، تو وہ پاکستان کے اندر ہے. لیکن پھر بھی دیکھ لیں مریم نواز کی ہمت ہے، اس نے گجرات کے اندر کل جو ہے وہ عمران خان کی ویڈیو بھی چلائی اور اس کے بعد عمران خان کو جو ہے وہ اس نے لوگوں کے سامنے اس کی تقریر سنائی، جس کے بعد مجمع سے پاکستان اور عمران خان کے نعرے بھی بلند ہوئے. تو ایک تو یہ تینوں خبریں بڑی خوش آئند ہیں کہ پوری دنیا کے کپتانوں کا عمران خان کے لیے خط لکھنا یا پاکستان بار کونسل، یہ تینوں خط اس بات کی دلیل ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ قطعاً کسی طرح بھی وہ NRO نہیں مانگ رہا، کسی طرح بھی NRO نہیں مانگ رہا. وہ صرف اور صرف آپ سے کہہ رہا ہے کہ میرے من کی، میری مرضی کے جو لوگ ہیں ان سے میرا علاج کروایا جائے تاکہ میں اپنی صحت کے حوالے سے کسی بھی پریشانی کا میں شکار نہ ہو سکوں. اب اگر یہ بھی بنیادی حقوق اس کو نہیں دیا جا رہا تو پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور تحریک انصاف پروپیگنڈا کر رہی ہے، تو پھر میرے خیال سے خود ہی انسان کو تھوڑا سا خیال ہونا چاہیے، احساس ہونا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں. بہت شکریہ.